हेलो एवरीवन, दिस इज़ मीरब ज़ीशान. होप यू गाइस आर डूइंग वेल. और इस वक्त जनाब पानी बंद हो गया पाकिस्तान का, और अभी बहुत कुछ बंद होना है. अभी बहुत सी चीज़ें होनी हैं जो बहुत प्रॉब्लमेटिक होंगी. देखिए, पाकिस्तान का नाम किसी चीज़ में आए या ना आए, पाकिस्तान इन्वॉल्व है या नहीं है, मैं हमेशा से ये बात करती हूँ कि आपको जो ज़्यादती है ना उसके साथ स्टैंड करना चाहिए. वो कहीं पे भी हो रही है वो गलत है, वो इंतहाई गलत है. दुनिया के किसी भी हिस्से में हो रही है, किसी भी रिलीजन की वजह से हो रही है, किसी भी कंट्री की वजह से हो रही है, वो गलत है और उसका साथ नहीं देना चाहिए. अब देखें, अब डिफरेंट न्यूज़ चैनल्स पर डिफरेंट बातें चल रही हैं. मैं बात स्पोर्ट्स पे करती हूँ, लेकिन स्पोर्ट्स भी डिस्टर्ब हो गई है उसकी वजह से. आपको पता है, जब स्पोर्ट्स डिस्टर्ब होती है ना तो फिर उस टाइम पे ना राइट बनता है, फिर स्पोर्ट्स के लोग भी बोलने लग जाते हैं, बिकॉज यू गेट द एज टू स्पीक. वरना नॉर्मली क्या होता है कि मैं जब फॉर एग्जांपल समा में बैठ के बात करूंगी ना, तो मुझे वो फौरी तौर पर कॉल आ जाएगी कि आप शो बंद करें, आपका काम नहीं है ये. वो पॉलिटिकल जो एंकर्स हैं वो ये बात करेंगे, व्हाई आर यू टॉकिंग अबाउट एनीथिंग लाइक दैट. लेकिन एक इंसानियत भी होती है इंसान में ना, एक आप इंसान भी तो हैं ना. फिर बाद में आपका पैशन और आपका जो है वो प्रोफेशन आता है. तो देखिए, जहाँ पे भी दुनिया में कहीं पे ज़्यादती हो रही है उसके साथ आपको खड़े होना चाहिए. यू शुड हैव द गट्स टू स्टैंड एंड टू स्पीक अगेंस्ट द थिंग्स विच आर गोइंग रॉन्ग. और अभी इस वक्त जो एक केओस पैदा हुआ है ना, अभी जो हालात वहाँ पर हुए हैं और जिन चीज़ों से जितने ज़्यादा लोग हर्ट हुए हैं वहाँ पर इंडिया में, यकीन करें मैं तस्वीरें देख नहीं पा रही हूँ, मेरी आंखों के सामने वो तस्वीरें जा नहीं रही हैं. आई एम ट्राइंग अ लॉट टू चेंज माई माइंड, लेकिन मुझे पर्सनली डिप्रेशन फील हो रहा है, मुझे अजीब सा फील हो रहा है, अच्छा नहीं लग रहा कुछ भी. और अभी ये मैचेस हो रहे हैं, आईपीएल हो रहा है, मैंने कल से नहीं फॉलो किया. मेरे सामने वो स्कोर कार्ड पड़ा होता है, मैं उसको देखती हूँ, मैं कहती हूँ ओके फाइन, दैट्स हैपनिंग बिकॉज दैट्स माय जॉब. आई हैव टू डू माय जॉब. देखें, उधर इंडिया में भी आईपीएल हो रही है, लोग खेल रहे हैं वहाँ पे, रोहित शर्मा भी खेल रहा है, सब खेल रहे हैं, लेकिन वो ना दिल आपका बहुत ख़राब हो जाता है, बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाता है. एंड देन वन थिंग आई वांट टू से, जो कि मैं पहले नहीं सोच रही थी कि मैं मज़ीद अब यूट्यूब यूज़ करूँ, क्योंकि मुझे लग रहा था कि यार मेरा दिल अब ना ख़राब हो गया बहुत ज़्यादा. लेकिन मुझे वन ऑफ माई फ्रेंड जो कि उसने मुझे कहा कि नहीं, यू शुड कम एंड यू शुड स्पीक अबाउट दैट. देखिए, बहुत सारे लोग ना मुझे कमेंट्स कर रहे हैं कि आप ये, तुम वो, तुम ये. यार, गुस्सा जायज़ है और गुस्सा सबके दिल में होता है, लेकिन आप सबको, वो कहते हैं ना, गधा घोड़ा बराबर नहीं करना चाहिए. मतलब अगर आप लोग, इफ़ आई एम डूइंग माई प्रोग्राम, उसके नीचे कमेंट्स आ रहे हैं अजीबो गरीब किस्म के, भाई वाई मी, मैंने क्या कहा है? आई एम सपोर्टिंग, लाइक मैं तकरीबन ये आई गेस के 2 साल हो गए हैं कि मैं समा पर स्पोर्ट्स का प्रोग्राम कर रही हूँ, और मैं अपना यूट्यूब जो कर रही हूँ उस पर मुझे शायद अब 1 साल हो जाएगा. 1 साल के लाइक कुछ महीने हुए हैं. तो मैंने तो कभी ऐसी कोई बात नहीं की है भाई जो बड़ी बिलो द बेल्ट हो या जो गलत हो या जो बहुत बायस्ड हो. आई ऑलवेज ट्राई टू बी अनबायस्ड डिस्पाइट द थिंग्स कि मुझे कोई क्या कहेगा या मेरे बारे में कोई क्या सोचेगा. एंड देन इवन आई एम बीइंग टारगेटेड ऑन दैट थिंग. तो ये चीज़ गलत है. जो आप लोग कहते हैं ना कि वो बंदा देख कर बात करनी चाहिए. मैंने कल वीडियो बनाई बड़ी पेनफुल सिचुएशन के अंदर कि यार ये ज़्यादती है, ये गलत हुआ है, मैं तो खड़ी हूँ उस चीज़ के साथ. देन मेरे साथ किसी को क्या प्रॉब्लम है कि जस्ट बिकॉज आई लिव समवेयर जिसका नाम इसके अंदर इन्वॉल्व है, जिसके बारे में रीज़न कही जा रही है. देन इफ़ यू टॉक अबाउट द न्यूज़, मैं एक चीज़ से बहुत डिस्टर्ब हूँ कि पत्थर का जवाब ईंट से देंगे, ईंट का जवाब पत्थर से देंगे, और ये सारी चीज़ें. देखिए, इट्स अ टेबल टॉक. अगर कोई किसी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं है ना तो उसको बात करनी चाहिए. ये नहीं होना चाहिए कि अब यहाँ पे पीएसएल के ब्रॉडकास्टर्स हैं, इंडियन ब्रॉडकास्टर्स हैं, ठीक है, वो यहाँ पर मौजूद हैं, उनको इस टाइम पे परेशानी पड़ गई है कि हम लोग फौरी तौर पर चीज़ें रैप अप करके कैसे जाएँ यहाँ से. ठीक है, उनको वापस जाना है अपने कंट्री में. फाइनली थैंक गॉड कि एक चीज़ बहुत अच्छी हुई कि यहाँ पे जो सिख यात्री आए हुए थे, जिनका जाके मैंने इंटरव्यू किया, मैंने उनसे बात की. मेरे लिए ये बहुत तकलीफ़देह बात होती, शायद मैं बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाती अगर ये कहा जाता कि उनको भी वापस भेजा जाए फ़ौरन. उनके बारे में ये कहा गया कि नहीं, उनको रिलैक्स किया गया है कि जब उनका वक्त है जाने का वो उसी वक्त जा सकते हैं, रेस्ट ऑफ द पीपल शुड लीव. यार, ये क्या हो रहा है दुनिया में? मतलब हमारे पास क्या नफ़रत के लिए पहले कम चीज़ें हैं जो ये सब चीज़ें होने लग जाती हैं? क्यों होता है ये सब कुछ? ये कौन लोग हैं भाई? क्या मुसीबत क्या उनको? किसी की अच्छी भली हंसती खेलती ज़िंदगी में क्यों वो अपनी टांग अड़ाते हैं, और किस हद तक ये दरिंदगी पे उतर जाते हैं लोग? आई जस्ट डोंट अंडरस्टैंड दैट. मतलब क्या इतना मसला है यार? एक इंसान सुकून से रह रहा है, अपना काम कर रहा है, एक अपना, लोग जा रहे हैं आ रहे हैं. कौन सा ऐसा रिलीजन सर पे सवार हुआ है आपको कि आपको दुनिया को ख़त्म करना है? और किसने राइट दिया है यार? मतलब कि बड़ी तकलीफदेह चीज़ है, इससे चीज़ें बहुत वर्स्ट होती हैं. जस्ट थिंक अबाउट दैट कि अगर खुदा ना खास्ता वॉर शुरू हो जाती है, क्या होगा? बेकसूर लोगों की जानें जाएंगी और लोग मरेंगे, क्या होगा उससे?
انڈیا میں زیادہ آبادی ہے, پاکستان میں آبادی اس کی نسبت کم ہے, لیکن لوگ تو سب کے مریں گے, اور اس سے کیا چیزیں حل ہو جائیں گی. پھر اس کے بعد اگر آپ دیکھیں اب یہ پانی کا ایشو چل رہا ہے, انڈیا نے بند کر دیا یہاں پہ. پاکستان میں تقریباً 80% پانی جو ہے وہ میرے خیال سے سندھ تو سارا اسی پہ چلتا ہے نا, اور اس کے بعد یہ جو انڈس والا معاملہ ہے, ٹھیک ہے وہ اس کے اندر ٹرسٹی تھا مگر انڈیا نے اس کے اوپر ایکشن لے کے اس کو بند کر دیا, ٹھیک ہے. اب آپ اگر مطلب پرابلم کریٹ کریں گے تو پھر انڈیا کے بارے میں آپ کو پہلے ہی پتہ ہے کہ ICC میں انڈیا اپنی چلا رہا ہے, تو پھر یہاں پر بھی انڈیا اپنی چلائے گا نا, تو پانی بند کر دیا انہوں نے, ٹھیک ہے. اس سے کیا ہوگا, چیزیں اور خراب ہوں گی. یہاں پہ جو لوگ وہ جو جن کو پتہ بھی نہیں ہے ایگزیکٹلی ہوا کیا ہے, وہ اس کی وجہ سے ٹارگٹ ہوں گے, اور جو یہ سب کر رہے ہیں وہ کھلم کھلا پھر رہے ہیں, ان کو کوئی کچھ نہیں کہہ رہا, ان کو کوئی ڈھونڈ نہیں سکتا ہے, ان کو کوئی ان کے اوپر انگلی نہیں اٹھا سکتا. وہ یہ سب کر رہے ہیں اور وہ کرتے آ رہے ہیں, اور وہ سالوں سے کرتے آ رہے ہیں. تو یار یہ نا بڑی تکلیف دہ چیز ہے. کبھی پاکستان کے اندر پاکستان کے لوگ یہ سب کچھ کرتے ہیں, کبھی آپ دیکھیں گے کہ پاکستان انڈیا چھوڑ کر دنیا میں کیا ہو رہا ہے, فلسطین میں کیا ہو رہا ہے, وہاں پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. تو مطلب رشیا یوکرین کی چیز سامنے آئی ہے. لائک دا ورلڈ از گوئنگ ٹو بی آئی تھنک آن اٹس اینڈ ناؤ. دنیا تو ختم ہونے کو جا رہی ہے. اب کرکٹ پہ بات کر لیتے ہیں. ایشیا کپ آنا ہے, کہا جی ہم نے اپنی ٹیم نہیں بھیجنی. یہاں پہ یہ وہ ممی ڈیڈی قسم کی لڑائیاں چل رہی تھیں, اس کے اوپر بیچ میں جب یہ معاملہ ہوا ہے تو پراپر ختم کر دیا. ابھی ریسنٹلی راجیو شکلا کا بیان آیا کہ دیر ول بی نو کرکٹ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان. وی آر ناٹ گوئنگ ٹو پلے ود پاکستان اینڈ ڈیفینیٹلی دے وانٹ. وہ کیوں کھیلیں گے بھائی, آپ کی امیج اتنی ڈاؤن ہو چکی ہے, آپ کیا ہی کھیلنا ہے یار آپ نے. میرا دل نہیں کر رہا کہ میں IPL پہ مزید بات کروں, میرا نہیں دل کر رہا, میں کیا بات کروں یار. دے آر ہرٹ فرام سو مینی پیپل ہیئر, اور اسپیشلی وہ لوگ, مجھے مطلب ڈوب کے مرنے والا مقام ہے ان لوگوں کے لیے جو اس موقع پہ ہنس رہے ہیں, سیلیبریشنز کر رہے ہیں کہ پھر کیا ہوا جی, کیا ہو گیا. بھائی کوئی انسانیت پیدا کرو اپنے اندر. آپ کے لیے کیا انسان صرف وہ ہے جس کا ریلیجن آپ والا ہے؟ مطلب یہ چیز انتہائی غلط ہے. نہ تو کوئی دنیا کا ریلیجن آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ آپ لوگوں کو ماریں اور آپ بڑے بن جائیں, اور نہ ہی کوئی آپ کو نفرت کرنا سکھاتا ہے. سو یو شوڈ ورک آن تھنگس, یو شوڈ واچ کہ آپ جو کر رہے ہیں اس کے آفٹر افیکٹس کیا ہوں گے, اس کے بعد کیا ہوگا. لیکن ان لوگوں میں انسانیت نہیں ہے. یہ لوگ جو کر رہے ہیں نا, جو بھی لوگ کر رہے ہیں, جس بھی عہدے پہ ہیں, جہاں پر بھی ہیں, پاکستان میں ہیں, پاکستان میں نہیں ہیں, باہر ہیں, بلوچستان میں ہے, سندھ میں ہے, یا انڈیا میں ہیں, یا انڈیا سے باہر ہیں, ویئر ایور دے آر, آئی وڈ جسٹ سے کہ یہ جو کر رہے ہیں نا, یہ ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. دنیا ختم ہو جائے گی. آپ کے میرے جیسے لوگ, ہم لوگ بے قصور, ہم بیچ میں ختم ہو جائیں گے, ہماری فیملیز بیچ میں آ جائیں گی, اور یہ دنیا ختم ہو جائے گی. یہی لوگ رہ جائیں گے, اور یہ درندے ہیں, اور یہ جہاں جائیں گے انہوں نے یہی کرنا ہے. تو ایک بہت تکلیف دہ مومنٹ ہے. اور پلیز مجھے آپ لوگ پرسنلی پلیز یہ سب جو بھی آپ لوگوں کا غصہ ہے, آپ لوگوں کو تکلیف ہے اس چیز کی, لیکن ہیٹ شوڈ بی اسپریڈ دیئر ویئر یو سی دا پرابلم ریزنگ نا. جہاں پہ ایشو ہے نا, وہاں پہ صحیح جگہ پر اپنا غصہ نکالیں, غلط جگہ پر مت نکالیں. کیونکہ اس چکر میں نا وہ لوگ بھی ہرٹ ہوں گے جن کا قصور نہیں ہے اس چیز میں. پہلے ہی بے قصور مارے گئے ہیں, اب اور بے قصور مارے جائیں گے, اور یہی سب کچھ ہو رہا ہے, اور یہی ہونا ہے اس دنیا میں. تو خیر, میں ابھی میرا بالکل دل نہیں ہے کہ میں کسی بھی میچ پہ بات کروں. میں اپنا پروگرام کر رہی ہوں, تھینک گاڈ آئی ایم ڈوئنگ دیٹ, کہ میں وہ سکون سے کر رہی ہوں. بیچ میں کسی وقت میں زون آؤٹ ہو جاتی ہوں, بیکاز جو ہوا ہے وہ سب کے لیے بہت پینفل ہے. ایک لڑکی کے لیے تو بہت پینفل ہوگا نا. کوئی بھی لڑکی ہوگی, وہ اس لڑکی کی پکچر دیکھے گی جس کے ہاتھ میں ابھی شادی کی چوڑیاں ہیں, وہ پاس بیٹھی ہے, تو وہ چیز بہت تکلیف دہ ہوگی. تو اگر کوئی انسان ہے تو وہ سمجھ سکتا ہے کہ مطلب اگر کوئی تکلیف میں ہے تو وہ کتنی تکلیف میں ہوگا. خیر, میں یہ کہوں گی کہ آپ سب اپنا خیال رکھیں, اور آئی وونٹ سے اینی تھنگ ایٹ آل. لیکن جب چیزیں تھوڑی سی میرے اندر بہتر ہوں گی تو میں ضرور بات کروں گی. IPL پہ بھی, PSL پہ بھی سب کچھ چل تو رہا ہے, ہونا تو ہے, لیکن حالات اب اتنے خراب ہو گئے کہ پاکستان انڈیا کے درمیان نہ کوئی کرکٹ ہو سکتی ہے, نہ کسی قسم کا کوئی ریلیشن ہو سکتا ہے. پہلے بھی نہیں تھا, اب ایک کرکٹ ہی تھی, وہ بھی ختم ہو گئی ہے. سو تعلقات پکے ختم ہو گئے ہیں.